अपना मनी ट्रेल देना है। आज पहली मर्तबा हमने कोर कमेटी के मीटिंग की और इसमें रिजोल्यूशन हमने पास करवाया। हम शदीद अल्फाज में CDA के इस कार्रवाई की मजम्मत करते हैं। इंशाल्लाह हम पिटीशन फाइल कर चुके हैं। मंडे वाले दिन इसके खिलाफ पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह अदलिया हमें रिलीफ देगी। हम वाजे करना चाहते हैं, हम पुरअमन है। ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते रोके जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुरअमन वर्कर और सपोर्टरों को, जिनकी औरतों को भी जेलों में डाला गया, जिनसे दुपट्टे भी छीने गए, जिनके घरों पे अटैक भी किया गया, उसको इश्तिहाल दिलाए। लेकिन हम मुश्तइल नहीं हुए। हमने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, कई सारे निशानात पे लड़ते हुए इस हुकूमत को, इनके चाहने वालों को और वो केयर टेकर सेटअप को बदतरीन शिकस्त से नवाजा और आवाम ने उनको शिकस्त दी। इंशाल्लाह इस किस्म के हथकंडों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत, इसके वर्कर सपोर्टर इंशाल्लाह ताला मुतासर नहीं होंगे। हम अपना आईनी कानूनी जदोजहद जारी रखेंगे इंशाल्लाह ताला। उमर साहब। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट से अपने साथियों के बमा यहाँ पे सबको अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे मैं वाज़ेह करता चलूँ, इस फरसुदा निज़ाम ने और इस मुल्क में पाकिस्तान में इस वक्त जहाँ पे आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, और ये आइन और कानून की बालादस्ती इंशाअल्लाह ताला मेरे अजीम कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब लाएंगे। इसकी आपने कल रात को वो अमली तौर पे आपने देखा कि इस फरसुदा निज़ाम के जो बुलडोज़र आए और वो झलक और वो अक्स उसने पेश किया जो कि फ़लस्तीन में इजराइल के बुलडोज़र गाज़ा में करते हैं या मकबूजा कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों मुसलमानों को कुचलने के लिए हिंदुस्तान की फौज इस्तेमाल करती है। इसी तरह CDA और इस्लामाबाद पुलिस ने आके हमारी इस बिल्डिंग को मस्मार करने की कोशिश की। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एक वर्कर, उसके दिल में वज़ीर आज़म इमरान खान की मोहब्बत कभी नहीं जा सकती और हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये आगाज है इंतफादा का, और इंतफादा क्या होता है? एक जागना, और ये बेदारी ये किस लिए है कि हम लोग अपना असूली अपना हक ले सके, आइन और कानून पे खड़े हो सके। यहाँ पे मैं एक और बात करता चलूँ कि मेरे करीबी साथी आमिर मुगल साहब जो कि NH46 से कैंडिडेट थे कौमी असम्बली के और MNA फॉर्म 45 के हैं, उनको रात को यहाँ पे पुलिस गर्दी का निशाना बनाया गया। उनको उठा के एक पुलिस स्टेशन लेके गए। फिर यहाँ पे मेरे साथी जनाब एडवोकेट अली बुखारी साहब और हम लोग तकरीबन रात को 3 बजे उनको रिकवर किया आपके कराची कमिटी के पुलिस स्टेशन से, और सुबह के वक्त फजर के टाइम के बाद किसी टाइम पे उनके ऊपर दहशतगर्दी के बोगस पर्चे आयद किए जिसको हम लोग रिजेक्ट करते हैं। हम लोग कानूनी अपनी चाराजोई जारी रखेंगे और इस निज़ाम के खिलाफ आखिरी दम तक लड़ेंगे जब तक हमारे हकूक हम लोग हासिल नहीं कर सकते हैं, चाहे वो जंगल के बादशाह हो, चाहे जो भी हो, चाहे ये फॉर्म 47 के ये आपकी हुकूमत जो कि शहबाज शरीफ की है या मरियम नवाज की, इसके खिलाफ हमारी ये जद्दोजहद इंशाअल्लाह ताला जारी रहेगी। ओवर टू शिबली फराज साहब। और यहाँ पे मैं माजरत के साथ एक और चीज़ ऐड करूँ कि हमारे जो साथी हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी रऊफ हसन साहब, उनकी दलेरी को और अपने वर्कर्स की दलेरी को मैं सलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह की पिछले 1-1.5 साल से 2 साल से जो एक फस्तायत, जुल्म और जबर का एक सिलसिला चला हुआ है, वो मुझे लगता है कि अपने आखिरी हचकोले खा रहा है। उसकी वजह ये है कि इस किस्म की हरकतें जिसमें कि पार्टी के ऑफिस को डिमोलिश करना, इसका मतलब ये है कि ये जंग हम जीत चुके हैं। इस तरह खान साहब कहते हैं कि ये जंग हम ऑलरेडी जीत चुके हैं, अब ये सिर्फ कुछ लम्हों की बात है। जिस तरह की फस्तायत इस हुकूमत ने जिस तरह से ये जुल्म व जबर किया है, तो ये सियासी तौर पे हमारा मुकाबला नहीं कर सकते।
اور نہ کر سکے ہیں. یہ ظلم اور طاقت کے ذریعے ہمارا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ ایک جمہوری نظام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی جدوجہد ہے، قانون اور آئین کی بحالی ہمارا سب سے اولین ٹارگٹ ہے، اور جو اس ملک کے ہردل عزیز اور سب سے مقبول ترین لیڈر عمران خان، ان کے اوپر جو سیاسی مقدمات کیے ہوئے ہیں، ان کی مسز پہ، بشرا بی بی پہ، یہ ایک ایسی تاریخ لکھی جا رہی ہے جس سے کہ میں نے آج سینٹ میں وزیر قانون کو بھی یہی کہا کہ جب آپ کے نیچے والی نسلیں جب آپ کے کردار کو پڑھیں گی یا سنیں گی تو وہ آپ پہ فخر نہیں کریں گی. جو چیزیں آپ کر رہے ہیں، جس طرح کا ظلم آپ کر رہے ہیں، جس میں کہ پاکستان کا جو امیج ہے بیرونی دنیا میں وہ کس طرح سے جا رہا ہے، اس سے ملک میں کوئی فورن انویسٹمنٹ کرے گا. یہی تو وجہ ہے کہ پاکستان میں کل جو فگرز حکومت کے آئے ہیں کہ 50 سال میں کی تاریخ میں سب سے لویسٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے. ایسے ملک میں کون انویسٹ کرے گا جس میں کہ ملک کا سب سے مقبول لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا اپنی بیگم کے ساتھ، پھر ہزاروں پولیٹیکل ورکرز جیلوں میں بیٹھے ہوں، ہماری خواتین یہاں پہ میں اب ہماری جو ایک بڑی سینئر رکن ہے یاسمین راشد، وہ اسپتال میں زندگی کی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہیں، ان کو قید رکھا ہوا ہے، ایک سینئر خاتون ہے. اسی طرح جو باقی ہماری خواتین ورکرز ہیں جن کو کہ جیل 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. اب یہ ظلم نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیا سبق ہے؟ یہ آیا ان خواتین کے لیے میسج ہے کہ اگر آپ سیاست کریں گی تو آپ کے ساتھ ہم یہ اشر کریں گے. پاکستان کی 50% آبادی ہے یہ. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے تمام ایڈورسٹی کے، تمام جو یہ سختیوں کے باوجود جس طرح سے ہم نے ایک پرامن اور ایک پروقار تشخص رکھا ہے، جو کہ ہمارے لیڈر عمران خان کی انسٹرکشنز پہ ہے. جس دن وہ کہیں گے کہ آپ سڑکوں پہ نکلیں، ہم بالکل ان کی کال پہ ہم سڑکوں پہ نکلیں گے. اس وقت تک ہماری جدوجہد سیاسی ہے، اور ہم ہر پہلو پہ، ہم عدالتوں میں بھی جس طرح کے ابھی یلغار شروع کی گئی ہے ججز کے اوپر، پارلیمنٹ کو استعمال کیا گیا ہے، جو سینٹ میں پچھلے 3 دن کے سیشن ہوئے اس میں بھرپور چڑھائی کی گئی ہے جوڈیشری پر، اس لیے کہ یہ اپنی مرضی کے فیصلے بھی چاہتے ہیں، اپنی مرضی پسند کے ججز بھی چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ ملک ان کی منشا کے مطابق چلے. نواز شریف نے ہمیشہ فکس میچ کھیلا ہے اور اپنے امپائرز لگا کر کھیلا ہے. تو یہ سلسلہ ملک کو، یہ بات کوئی سیاسی مخالفت کی نہیں ہے، بات اب ملک کی ہے، ملک کی وحدت، ملک کی سالمیت کی ہے. تو اگر اس طرح کا چلتا رہا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم کوئی ایک، ہمارے جو خاص طور پہ جو ینگ لوگ ہیں میجورٹی، ان کا کوئی مستقبل کوئی روشن ہوگا. تو اسی کے لیے عمران خان اپنے کیسز کے لیے نہیں بیٹھا ہوا جیل کے اندر، وہ ہمارے پاکستان کے عوام کے لیے اس جیل کی سختیاں برداشت کر رہا ہے اپنی فیملی کے سمیت. تو اس لیے یہ ایک بہت ہی ایک ہمارے اس سیاسی تاریخ میں ایک بہت ہی ایک شرمناک واقعہ ہے جس کی کہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم.